बेंच का आप क्या तासुरात लग रहे हैं जजिस के रिमार्क्स को देखते हैं? देखो जी, मैं तो बड़े अरसे से कह रहा हूँ, 4-5 साल से कह रहा हूँ कि ये वक्त आ रहा है कि जब आप जज के माथे पे लगी हुई मोहर, एक गैर नज़र ना आने वाली, जो एक मोहर नज़र नहीं आती उस पर वो माथे पे लगी हुई है हर किसी, आप बता सकेंगे कि इस बेंच ने क्या फैसला दिया। अब तो कोई इसमें मुश्किल होती नहीं। आप देखते हैं बेंच का कहते हैं ये तो गवर्नमेंट के हक़ में गया, ये गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ गया, ये फरीक के किसी के, और ये आप बिल्कुल इसकी पेशगोई कर सकते हैं कि कौन सा फैसला। अच्छा सर, ये जो आईनी बेंच है, इसके जो जजेस हैं उनके माथों पर कौन सी मोहर है, आपको कौन सी नज़र आई? देखें, 2 मोहरें हैं। एक वो लोग हैं, वो कबीला, वो उस कबील के 2 कबीले हो गए। एक वो कबील है जो कि चीफ जस्टिस मोहम्मद मुनीर की रिवायत पे चलते हैं, और उनका वो जजेस ऐसे हैं जो गवर्नमेंट और इस्टेब्लिशमेंट से, जो इस अदालत से बाहर है, जो इस अदालत से उस अदालत में बैठी है, उस बिल्डिंग में बैठी है जो कि प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट है, या उधर बैठी हुई है इसके पार जो कि सदर है, और उसके आगे बहुत सारे दफातर हैं एग्जेक्टिव के, और ये अदालत उस दरमियान। अब ये अदालत की मुनीर की ट्रेडिशन थी कि वो तकरीबन हर फैसला मेजर और बहुत बड़े फैसले उसने किए, मैं उसका अर्ज़ करता हूँ, वो अक्सर हुकूमत की मंशा जान के और वो करते थे। मिसाल के तौर पे उनका बहुत बड़ा फैसला जिसने पाकिस्तान की तकदीर को एक तरफ मोड़ दिया, वो था मौलवी तमीज़ुद्दीन ख़ान केस में। मौलवी तमीज़ुद्दीन ख़ान केस में सिंध हाई कोर्ट ने एक प्रोविज़न इस नतीजे पे पहुंची थी कि जो तमीज़ुद्दीन ख़ान की असेंबली थी उसको गलत रिस्टोर किया, बहाल किया गया था। सुप्रीम कोर्ट ने गलत किया, सिंध हाई कोर्ट ने गलत किया। सिंध चीफ कोर्ट था उस वक्त, सिंध चीफ कोर्ट से वो अपील गई सुप्रीम कोर्ट में। तमीज़ुद्दीन ख़ान साहब गैस स्पीकर थे असेंबली के, उन्होंने कहा कि ये मेरी असेंबली गलत बर्खास्त हुई है। उस पर जो तमीज़ुद्दीन केस में फ़ैसला दिया चीफ जस्टिस मुनीर और उनके साथियों ने, उन्होंने कहा कि ये जो शिक थी 221A जिसके तहत ये रिट जारी हुई थी, ये रिट भी गलत जारी हुई थी, क्योंकि 221A को असेंबली ने तो पास किया था, गवर्नर जनरल ने उस पर दस्तखत नहीं थे किए। अब वो इसमें मुनीर की अक्सरियत थी और अक़लियती जजमेंट जस्टिस AR कॉर्नेलियस ने लिखी। अब उसके बाद मुनीर 200 केस में जस्टिस मुनीर ने मार्शल लॉ को, जो सबसे पहले बिल्कुल जायज़ करार दिया गया और आइन के मुताबिक करार दिया गया, वो भी मुनीर की जजमेंट थी 200 केस में 1958 में। जब 1958 में लगा दिया मार्शल लॉ अयूब खान ने, उसको सबसे पहले मार्शल लॉ को जायज़ करार देने वाली जजमेंट मुनीर की स्टेट वर्सेस 200, उसके अल्फाज थे। मैं अंग्रेज़ी में सुना दूँ एग्जैक्ट, और फिर मैं उर्दू में कहूँ। A successful coup d'etat is an internationally recognized legal method of changing a government. यानी आप अगर बगावत कर दें और बगावत कामयाब हो जाए आपकी, तो ये दुनिया सारी में तस्लीम किया जाता है कि ये लीगल चेंज हुआ है गवर्नमेंट का।
اب یہ یہاں تک یہ منیر، اب کارنیلیس نے ادھر ڈسینٹ کیا تھا، ادھر بھی مختلف دوستوں میں بھی اس کی رائے تھی. اس کی رائے یہ تھی کہ مارشل لاء کو تو ہم چاہے نکال نہیں سکتے، پر یہ ایک چیز ہم بتا سکتے ہیں، مارشل لاء کوئی ہو، عوام کے رائٹس جو ہیں ان کو نہیں مسل سکتا مارشل لاء. تو یہ اب آپ دیکھیں گے کون سے منیر کے چلنے والے ہیں، پیروکار ہیں، اور کون سے کارنیلیس کے. اچھا سر، اس ٹائم کارنیلین ججز آر انڈر پریشر ان دس بلڈنگ. جسٹس منیر صاحب نے اس وقت بھی اپنے فیصلے میں لکھا تھا کہ کوئی بھی ایسا اقدام جو ریاست کو بچانے کے لیے کیا جائے، وہ بے شک غیر آئینی ہو، تو وہ ریاست کو بچانے کے لیے کیا جائے تو جائز ہے سر. اپنی تو ریاست کو بچانے کی جا رہی ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ ایک جو فرقہ ہے جو ملک میں جو ہے فساد برپا کر رہا ہوا ہے، تو ہم اس سے ریاست کو بچا رہے ہیں. نہیں، وہ جواز تو یہی ہوتا ہے، جواز تو یہی ہوتا ہے. وہ اس پہ یہ عرض کر دوں، ایک تو لارڈ ایٹکنز کی ایک ججمنٹ ہے بڑی مشہور، لیورسیج ورسز اینڈرسن 1941 کی، جب برطانیہ جنگ میں جرمنی کے ساتھ بالکل ملوث تھا، اور بیٹل آف برٹن بھی ہوئی تھی، اور جہازوں سے جرمنز نے بہت کاری وار لگائے تھے برطانیہ میں. تو اس وقت انہوں نے ایک کیس کا فیصلہ کیا جس میں حکومت نے یہ کہا کہ یہ نقصان جو ہوا، کسی کا نقصان ہو گیا تھا جنگ کی ادائیگی میں اپنی دفاع کرنے کے صورت میں، اور اس ساری مارکے میں ایک بندے کا نقصان ہو گیا. اس نے عدالت میں کہا جی میرا نقصان کیوں کیا؟ گورنمنٹ نے آ کے کہا کہ دیکھو جنگ ہو رہی ہے، یہاں ہر چیز ہو، یہاں اٹ از اے نیسیسری، یہ ضرورت ہے کہ ہم اس طرح کے نقصان کا نہ سوچیں. جسٹس ایٹکنز نے، لارڈ ایٹکنز نے کہا کہ it is never it can never be held that our judgments will go silent when the guns start firing. ان کا یہ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے کہ ہماری ججمنٹس کو آپ سائلنٹ کر دیں گے اور ہماری جورسڈکشن تنگ کر دیں گے کیونکہ بندوقیں کو جنگ شروع ہو گئی. جنگ ہو یا امن ہو، ہمارے قوانین جو ہیں اور جو حقوق ہیں ہماری جنتا کو، وہ موجود رہیں گے، وہ فعال رہیں گے. تو یہ اب نظریہ ضرورت جس ملک نے بھی کام کیا ہے معاشرے نے، وہ اس کو نقصان ہی ہوا. اعتزاز صاحب